बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूँ मन्नत ज़हरा और मैं हूँ सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानब। खबर शामिल करते हैं। सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के अहकामात की रोशनी में असिस्टेंट कमिश्नर मतनी शाहद शाहद ने मतनी सब डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाकों में गैर कानूनी तौर पर चलने वाले पेट्रोल पंप के खिलाफ ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान गैर रजिस्ट्रेशन, कानूनी दस्तावेज़ात की अदम मौजूदगी, कम गेज, नाकस तेल और ईरानी पेट्रोल फरोख्त करने पर 18 पेट्रोल पंप्स डब्बा स्टेशन को सील करके इनके मैनेजर को गिरफ्तार किया। इन मैनेजर को भारी जुर्माना करके जेल भेज दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर मतनी शाहिद ने वाज़िया किया है कि मयारी तेल, मुकर्रर गेज और सरकारी रेट के मुताबिक पेट्रोल खरीदना पेशावर की अवाम और गरीब सार्फिन का बुनियादी हक है। उन्होंने कहा है कि गैर कानूनी तौर पर चलने वाले पेट्रोल पंप्स और डब्बा स्टेशन के साथ किसी भी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। सूबाई हुकूमत के अहकामात के मुताबिक मतनी तहसील पेशावर में ये ऑपरेशन जारी रहेगी। खिलाफ वर्जी करने वाले पेट्रोल पंप्स मालकान के खिलाफ यकसा और सख्त कानूनी कार्रवाई जारी रहेगी। अदनान आजम SDPO पब्बी सर्कल का कहना है कि एक रोज़ पहले भी हमने बहुत बड़े क्रिमिनल लोगों के खिलाफ कार्रवाई किया है। हमने और क्रिमिनल लोगों के लिए ये मैसेज है कि मेरा तबादला हुआ है पब्बी सर्कल में और इंशाल्लाह क्रिमिनल लोगों से इस इलाके का सफाया करूंगा। या तो मैं रहूंगा इस इलाके में या ये लोग रहेंगे। क्रिमिनल मंशियात फरोश, स्नैचर, ये लोग चाहे कोई भी हो, इंशाल्लाह इनको मैं अपने अंजाम तक पहुँचाऊँगा। आगे मज़ीद जानते हैं ऑन न्यूज़ के खैबर पख्तूनख्वा ब्यूरो चीफ साकिब खान जो इस वक्त हमें रिपोर्ट कर रहे हैं। जी साकिब खान। पब्लिक सर्कल में DSP अदनान आजम के साथ मौजूद हो। अगर हम आप लोगों को बताते चले तो कम वक्त में इसने बहुत बड़ी कार्रवाई की तो क्रिमिनल लोगों के खिलाफ। कल भी इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किए, लेकिन हम अभी इनसे जानेंगे कि क्रिमिनल लोगों के लिए क्या पैगाम देना चाहते हैं। जी वालेकुम सलाम, थैंक यू आपका। सर कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सर आपने कल भी बहुत बड़ी कार्रवाई की है क्रिमिनल लोगों के खिलाफ, और अभी भी क्रिमिनल लोग ये सोचते हैं कि पुलिस कोई हम पर नजर नहीं रखती, उनके लिए क्या मैसेज है सर? बहुत शुक्रिया जी सर, आपने कहा कि कल भी हमने कार्रवाई की हुई है, तो ये इंशाल्लाह आप रोज़ाना देखेंगे कि पबी सर्कल जो है ना रोज़ाना इंशाल्लाह कार्रवाइयों में मसरूफ रहेंगे, ठीक है। और जिस तरह आपने कहा कि क्रिमिनल लोगों का सोचना है कि पुलिस की नज़रों से हम बहुत दूर है और पुलिस की नज़रें हमारे तक नहीं पहुंचती, तो ये उनकी गलत सोच है, ठीक है। और जितने भी मतलब इलाके में आपके कैमरे के तवज्जुद से मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर कोई क्रिमिनल लोग कोई इस तरह के बचे हों, तो उनको ये मैसेज है कि वो अपनी किबला दुरुस्त करें, ठीक है, और वो तो बताइब हो जाए, वरना फिर जो है ना पबी सर्कल में उनके लिए कोई जगह नहीं है। और पबी पुलिस जो है बिल्कुल दिन रात एक करके अपनी आवाम की हिफाजत भी करना जानती है, और इंशाल्लाह उनके खिलाफ प्रॉपर कानूनी कार्रवाई भी अभी होगी। जिस तरह ये हमारी DPO साहब डिस्ट्रिक्ट नौशहरा जो है मोहम्मद अजहर साहब, उनकी क्लियर कट डायरेक्शंस है। और पबी सर्कल में मेरे साथ 3 थाने हैं, तो 3 थानों में 3 SHOs को क्लियर कट ये डायरेक्शंस है कि अपने अपने इलाका जात में जितनी भी क्रिमिनल लोग हैं, हाँ वो मंशियात फरोश हो या स्नैचर्स हो, इस तरह की कोई और मतलब गलत कामों में जो इन्वॉल्व लोग हो, उन सब के लिए क्लियर कट ये मैसेज है कि वो किबला दुरुस्त करें, अदरवाइज उनके खिलाफ कानून के मुताबिक प्रॉपर कानूनी कार्रवाई होगी। जी जी, जिस तरह आप लोगों ने सुन लिया, DSP सर्कल पबी का ये कहना है कि अगर क्रिमिनल लोग ये सोचते हैं कि हम पर नजर नहीं है किसी का, तो ये उनका सोच गलत है। इंशाल्लाह क्रिमिनल चाहे कोई भी हो, उनके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे और उसके लिए कोई माफी नहीं होगा। जी सियालकोट से खबर शामिल करते हैं। डिवीजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक जामिया मस्जिद उस्मानिया गोहदपुर में हजरत लामा मौलाना कारी मुबारक अली कादरी की जेर सदारत तकमील कुरान की अजीम शान महफिल का एहतमाम किया गया। महफिल तकमील कुरान का इनेकाद हाफिज़ अब्दुल सलाम की एजाज़ में सजाई गई, जबकि महफिल में मेहमानाने खुसूसी हजरत मौलाना प्रोफेसर डॉक्टर तकीर मदनी और मिर्ज़ा फ़याज़ ऑफ सिटी व्लास समेत दीगर उलमा कराम, मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, उसातिज़ा कराम और मदरसा के बच्चों ने भी शिरकत की और महफिल में शिरकत पर मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। महफिल तकमील कुरान के आगाज़ पर हाफिज़ अब्दुल सलाम ने तिलावत कुरान पाक की, जबकि नाते ख्वां हजरात ने भी नात रसूल मकबूल
کا نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر حضرت علامہ مولانا قاری مبارک علی قادری اور عقیل اطاری نے بھی خطاب کیا اور قرآن پاک حفظ کرنے کے عنوان پر دنیا اور آخرت میں سرخرو ہونے والوں کی فضیلت بیان کی۔ تقریب میں حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر توقیر مدنی نے بھی خصوصی خطاب کیا اور قرآن پاک حفظ کرنے والے خاندان کی فضیلت بیان کی اور شرکاء کے دلوں کو منور کیا۔ محفل تکمیل قرآن کی تقریب کے اہتمام پر حضرت علامہ مولا پروفیسر ڈاکٹر توقیر مدنی کے خصوصی دعا بھی کروائی۔ انہوں نے ملک و ملت کی سلامتی استحکام سمیت آزاد فلسطین کے لیے بھی دعا کرائی۔ آخر میں تقریب کے شرکاء کی لنگر سے توازہ بھی کیے گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں سانگھڑ سے۔ ہمارے نمائندہ جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق سانگھڑ ایس ایس پی سانگھڑ اعجاز احمد شیخ کی ہدایات پر جائیں پیشہ عناصر کے خلاف تسلسل سے کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ایچ او ٹنڈو آدم غلام شبیر ڈلوانی نے راہزنی کے مقدمات میں مطلوب راہزنوں ریحان ہکڑو، عادل ہکڑو اور کامران گاہو کو گرفتار کر کے ان کے قبضہ سے 2 ٹی پسٹل، 1 ریوالور جبکہ راہزنی میں چھینی گئی 2 رارو گھڑیاں، 2 موبائل فونز اور وارداتوں میں استعمال کی جانے والی موٹر سائیکل برآمد کی ہے۔ اس کے علاوہ چرس کے ڈیلر ممتاز علی ہسکیلی سے 1050 کلو گرام چرس برآمد کی گئی۔ ایس ایچ او سانگڑ گلزار علی مری نے چرس کے ڈیلر غلام دین مری کو گرفتار کر کے 1450 گرام چرس اور خیر محمد شہر سے 30 لیٹر شراب برآمد کی۔ ایس ایچ او تلقا محمد اعظم نے ازدار اور ڈنل شاہ کی شراب کی بٹی مسمار کے 10 لیٹر شراب برآمد کی ہے اور سینکڑوں لیٹر غیر شدہ تیار شراب کو موقع پر تلف کیا ہے۔ ایس ایچ او دریا خان رند اشرف علی زرداری نے مجاہد ملک، شبیر احمد ملک، محمد مکرانی سے 60 لیٹر شراب۔ ایس ایچ او سرہاری جابر حسین نے محمد اسحاق، عرفان علی، محمد دانش شیخ سے 90 لیٹر شراب۔ ایس ایچ او کھڈرو ذاکر حسین نے بلاور اور لاکھا ڈینو سے 40 لیٹر شراب۔ انچارج سی آئی اے اکبر علی مری نے 28 لیٹر شراب برآمد کی، جبکہ ایس ایچ او شاہپور چاکر راؤ واجد علی نے منشیات فروش کے شیر تہمیم سے 540 پڑیاں مضر صحت گٹکے کی برآمد کی ہیں۔ بہاولپور ڈسٹرکٹ کرائم رپورٹر اجمل جبہیر کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد سرفراز خان نے پولیس لائنز کے ریکریشنز ہال میں ضلعی امن کمیٹی، اقلیتی برادری اور تمام مکتبہ فکر کے ممبران سے عید الاضحیٰ، محرم الحرام اور سرگودا واقعہ کے پیش نظر ضلع بھر میں امن و امان کے قیام کے حوالے سے میٹنگ کی۔ بہاولپور کا امن قائم رکھنے کے لیے تمام مکاتب فکر پولیس کے ساتھ ایک پیج پر ہیں۔ ڈی پی او اسد سرفراز خان ڈی پی او اسد سرفراز خان نے کہا کہ اس حوالے سے سیکورٹی انتظامات پر تمام ممبران کو اعتماد میں لیا۔ عید الاضحیٰ اور محرم الحرام کے موقع پر سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جائیں گے۔ ڈی پی او ضلع بھر میں امن و امان کا قیام اولین ترجیح ہے۔ حکومت کی طرف سے جاری کردہ ہدایات کی روشنی میں جاری کردہ ایس او پیز پر عمل درآمد کرایا جائے گا۔ ڈی پی او عید الاضحیٰ کے اجتماعات یا محرم الحرام کے جلوس کے ساتھ شامل ہونے والے راستوں کو خاردار تاروں کے ذریعے بند کرنے کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ عید کے اجتماعات اور جلوسوں کے روٹ اور مجالس کے انعقاد کی جگہوں کے گرد و نواح میں سرچ آپریشن کا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے۔ تمام ایس ڈی پی اوز اور ایس ایچ اوز آپ سب سے رابطے میں رہیں گے تاکہ اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما نہ ہو سکے۔ ڈی پی او سرفراز خان پولیس ہماری حفاظت کے لیے ہر وقت سرگرم عمل ہے۔ ہم ہر صورت پولیس کے ساتھ مل کر اپنی اور عوام الناس کی حفاظت کے لیے ہر حکمت عملی پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ممبران امن کمیٹی۔ خبر شامل کرتے ہیں وزیر آباد سے۔ ہمارے نمائندے محمد حسنین کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے کہا ہے کہ نجی تعلیمی اداروں میں 1 جون تا 15 جولائی 3 گھنٹے سمر کیمپ لگایا جائے گا۔ جن نجی اداروں میں امتحان جاری ہیں تمام سکولز امتحانات لے سکتے ہیں، انہیں ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ 2 دن تک اس کا نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا۔ پاکستان چیمبر آف ایجوکیشن کے سینئر نائب صدر سید الحسن ایوان مہر عاشق، طارق جاوید، قاضی نعیم اجم، محمد اکرم احمد شاہد سمیت متعدد افراد سے گفتگو کر رہے تھے۔ اس موقع پر دیگر تنظیموں کے رہنما بھی موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ 9ویں اور 10ویں کے طلباء کا سمر کیمپ بھی ہوگا۔ نجی ادارے 7 جون تک امتحانات مکمل کر لیں۔ انہوں نے تعلیمی حکام کو فوری طور پر کارروائی سے روک دیا۔ انہوں نے کہا کہ تعلیمی ادارے بچوں کو مقاصد پاکستان سے آگاہ کریں۔ شعبہ تعلیم میں بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کی حکمت عملی کے تحت جدوجہد جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مل بیٹھنے سے بہت سے مسائل کا حل تلاش کیا جا سکتا ہے۔ پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر ٹرین کی 2 پٹریوں کی طرح ہے جن کی منزل ایک ہے۔ معیاری تعلیم کے لیے دونوں کا اشتراک ضروری ہے۔
ट्रैवल करते हैं जिला भावल नगर की तहसील फोर्ट आबाद से। मुअज्जम कंडियारा की रिपोर्ट के मुताबिक खिचीवाला में फूड अथॉरिटी ऑफिसर के साथ जो फूड की दुकानों वाले गलत चीज़ें बनाकर बेचते थे उनको चेक किया और जुर्माने वगैरह भी किए और फूड अथॉरिटी ऑफिसर ने यकीन दहानी कराई कि हम इसी तरह चेक करते रहेंगे और कोई गलत नहीं करेगा। मजीद जानते हैं मुअज्जम कंडियारा से। जी मुअज्जम कंडियारा बताइएगा। जैसा कि हमने आपको बताया था कि खिचीवाला होगा अब जुर्म से पार, जैसे आज गाड़ी भी मौजूद है। अगर मेरा कैमरा मैन दिखाए तो यहाँ फूड अथॉरिटी वाली गाड़ी आई है, तो आज ये चेकिंग कर रहे हैं और मज़ीद हम आपको दूसरी बेकरीज पे भी दिखाएंगे जो फूड अथॉरिटी वाले चेकिंग कर रहे हैं। और अगर ये गाड़ी भी आ जाइए खिचीवाला में, तो खिचीवाला के जो भी मामलात हैं, अगर ये गलत चीज़ें बेचते हैं तो इनको जुर्माने हो रहे हैं और इनको बाकायदा वार्निंग भी दी जा रही है। मेरे साथ ऑफिसर भी मौजूद हैं, हम इनको भी आपको आज दिखाएंगे कि इनके क्या कहने हैं। और ये खिचीवाला में इनका विज़िट किया उन्होंने, वो अच्छी बात है। ऐसे ही अगर दूसरे अदारे भी विज़िट करें और दूसरे शहरों में भी चेक करें तो ज़रूर कामयाब हो सकते हैं। हमारे साथ भी एक अहम खबर से आगाह करते चले। हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल पुलिस सेंट्रल गुलबर्ग डिवीजन पुलिस का ज्वाइंट पेशा अफराद के खिलाफ बगोरिया गोट में कॉम्बिंग सर्च ऑपरेशन किया गया। SDPO गुलबर्ग की क़यादत में SHOs अजीज़ाबाद, जोहाबाद और तैमूरिया समेत लेडी सर्चर, इंटेलिजेंस स्टाफ और पुलिस मोबाइल मोटरसाइकिल स्क्वाड ने इलाके को घेरे में ले लिया है। घर घर तलाशी का अमल शुरू कर दिया गया है। मुश्तबा अफराद को तलाश ऐप की मदद से चेक किया जा रहा है। होटल रेस्टोरेंट पर मौजूद अफराद को भी चेक किया गया। SSP डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के हिदायत पर ऑपरेशन का आगाज किया गया है। एक अहम खबर से आपको आगाह करते चलें। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक मलेर यूनियन कमेटी 5 स्टील टाउन चेयरमैन गुलाम रजा जितोई, जनरल काउंसलर वार्ड 2 दानिश जहूर खोखर ने पाकिस्तान स्टील मिल मैनेजमेंट के साथ एक अहम मीटिंग मुनक्कद की, जिसमें इंतजामिया, स्टील मिल्स और UC के नुमाइंदगान और सियासी समाजी नुमाइंदगान ने शिरकत की, जिसमें बिलखसूस स्टील टाउन की गैस के बिलों और दीगर मसाइल के हल के लिए बातचीत हुई, जिसके बाद गैस के बिलों के मसले को संजीदगी से हल करने की यकीन दहानी कराई गई और स्टील टाउन के रहायशियों के लिए एक बेहतरीन हिकमत अमली तय की गई। और इसी तरह एक और मीटिंग आइंदा दिनों रखी गई, जिसमें घर के रेंट और बिजली के बिलों के मसले को हल किया जाएगा। साथ साथ पाकिस्तानी मार्केट की गैस जो कि रमज़ान से बंद है, इसको भी बहाल कर दिया जाएगा। खबर शामिल करते हैं आरावाला से। हमारे नुमाइंदा चौधरी अलियास अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक आरावाला थाना सदर के इलाके में शोहर ने तलाक के रंजिश पर बीवी को कत्ल कर दिया। पुलिस मौके पर पहुंच गई। आरावाला नवाही गांव 27 EB पक्के हाथे में कत्ल की वारदात का वाकया पेश आया। नज़ीर नामी खावंद ने फायरिंग करके नजमा नामी अपनी 20 साला बीवी को मौत के घाट उतार दिया। ज़राए के मुताबिक मकतूला ने खावंद से तलाक लेने के लिए अदालत में केस दायर कर रखा था। इसी रंजिश पर खावंद ने बीवी को अपनी नींद सुला दिया। पुलिस थाना सदर मौके पर पहुंच गई, कार्रवाई का आगाज कर दिया। ASI इमरान खान का मुतासरा शहरी से फ़ोन कॉल पर गैर अखलाकी रवैया और संगीन नताइज की धमकियां देने का मामला। CPO फैसलाबाद कामरान आदिल का सख्त नोटिस, SP शम्स दुरानी का सख्त एक्शन। बर वक्त नोटिस लेते हुए ASI इमरान खान को मुअत्तल करके इंक्वायरी लगा दी गई। मुतासरा शहरी अशरफ ने थाना सिटी समुंदरी में मुकदमा दर्ज करवा रखा है। कई दिनों से सुनवाई न होने पर जब ASI से फ़ोन कॉल पर रब्ता किया तो वो आपस से बाहर और सीखपा हो गया। शहरी से फ़ोन कॉल पर गैर अखलाकी रवैया अख्तियार किया गया, जिस पर पुलिस हकाम ने सख्त नोटिस लेते हुए ASI इमरान खान को मुअत्तल करके इंक्वायरी लगा दी। मुतासरा शहरी को बर वक्त इंसाफ मिलने पर SP शम्सुल हक दुरानी को वीडियो के जरिए सल्यूट पेश किया गया और तहे दिल से शुक्रिया भी अदा किया और मज़ीद कहा कि CPO फैसलाबाद और SP शम्सुल हक दुरानी जैसे बंदे अगर पुलिस महकमा में मौजूद हैं तो गरीब को फौरी इंसाफ मिले। मैं तांदरिया वाला SP दुरानी साहब का बहुत मशकूर हाँ, जिन्होंने फौरी तौर पर नोटिस लैके इमरान ASI नूं मुअत्तल करता ते फौरी कानूनी कार्रवाई करन दा मैनूं अज ये यकीन हो गया कि अल्लाह दे फजल करम नाल पाकिस्तान दे विच हर गरीब नूं उनका हक मिलेगा, इंसाफ मिलेगा। तो मैं दुरानी साहब SP तांदरिया वालों नूं सलूट करदा कि उन्होंने मेरी फौरी आवाज़ नूं कैच करदे होया फौरी तौर पर पहली एप्लीकेशन जी उन्होंने मुअत्तल करता।
سپریم کورٹ میں تازہ فیصلے متعلق قادیانی خود کو کافر تسلیم کریں، چیف جسٹس قادیانیوں کو آئین کا پابند کرے، ترجمان اسلام مجاہد ختم نبوت مفتی اعظم پاکستان علامہ پروفیسر مفتی مولانا محمد منیب الرحمان کی میڈیا سے گفتگو۔ تبصرہ کیا ہے جہاں تک سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کا تعلق ہے، اس سے پاکستان میں اضطراب پیدا ہوا۔ یہاں میں یہ واضح کر دوں کہ جو لوگ سیاسی یا ذاتی وجوہ سے چیف جسٹس سے اختلاف کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم ملک میں انتشار نہیں چاہتے، ابتری نہیں چاہتے، انارکی نہیں چاہتے، فساد نہیں چاہتے، لیکن ختم نبوت یہ کوئی ایموشنل یا جذباتی مسئلہ نہیں ہے، جیسا کہ چیف جسٹس نے فرمایا کہ ہمارے دین کا، ایمان کا، عقیدے کا مسئلہ ہے، اس پر قطعاً کوئی مفاہمت نہیں ہو سکتی۔ فیصلے کے بعض پہلوؤں کے بارے میں ہمارے شدید تحفظات ہیں، ریزرویشنز ہیں، کنسرن ہے، اور اس کے بارے میں نے تفصیل سے لکھ دیا ہے اور ویڈیو کلپ بھی جاری کیا ہے۔ جو حضرات پڑھنا چاہیں علامہ ابرار حسین سے اس کا ٹیکسٹ اور ویڈیو کلپ لے سکتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اس مختصر گفتگو میں اس کے تمام پہلوؤں کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن مختصر یہ ہے کہ جب چیف جسٹس روز 2-4 مرتبہ آئین کی بات کرتے ہیں تو ہمارا مطالبہ ہے کہ قادیانیوں کو آئین کا پابند کیا جائے، اور آئین پاکستان نے ان کو جو اسٹیٹس دیا ہے غیر مسلم کا، اس کو وہ تسلیم کریں، اور پھر جس طرح اس ملک میں ہندو، سکھ، مسیحی، پارسی اور مذاہب والے غیر مسلم شہری کی حیثیت سے رہ رہے ہیں، تو جو حقوق ان کو حاصل ہیں وہ ان کو بھی حاصل ہوں گے، لیکن ان کو مسلمانوں کے شعائر اور علامات کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اپنی عبادت گاہ کا جو نام دینا چاہیں دیں، لیکن مسجد نہیں دیا جائے گا۔ اس کے بارے میں امتناع قادیانیت آرڈیننس بھی موجود ہے، اور 1993 میں 5 ممبر لارجر بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان کا ججمنٹ بھی موجود ہے۔ ہندوؤں کا مندر ہے، سکھوں کا گردوارہ ہے، کرسچن کا چرچ ہے، یہودیوں کا سینیگاگ ہے، پارسیوں کا آتش کدہ ہے۔ یہ بھی جو نام دینا چاہیں بڑے شوق سے دیں، لیکن مسلمانوں کے شاعر کو استعمال کرنا ان کے لیے قانوناً اور عدل آئین منع ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں نشہرو فیروز سے۔ ہمارے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر سرور بسترو کی رپورٹ کے مطابق نشہرو فیروز سول اسپتال نشہرو فیروز میں قائم بچوں کے وارڈ میں معصوم بچہ فوت ہو گیا۔ اس کے بعد بچے کے لواحقین اور اسپتال کے درمیان تلخ کلامی ہوئی۔ لواحقین کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر کی غفلت سے یہ معاملہ پیش آیا۔ بعد میں بگڑتے ہوئے معاملات کو سلجھانے کے لیے نشہرو فیروز پولیس فوتی بچے کے لواحقین کو گرفتار کرنے پہنچ گئی۔ نوشہرو فیروز کے گاؤں کانگو شاہ موری سے تعلق رکھنے والے بروہی برادری کے مکین بچے کو بخار ہونے کے بعد علاج کے لیے نوشہرو فیروز اسپتال لے آئے۔ دوران علاج بچہ فوت ہونے پر لواحقین کا کہنا تھا کہ غلط انجیکشن لگنے سے بچے کی فوتگی ہوئی ہے۔ اس معاملے پر اسپتال عملہ اور فوتی بچے کے لواحقین میں تلخ کلامی شروع ہونے پر صورتحال بگڑ گئی، جس پر قابو پانے کے لیے نوشہرو فیروز پولیس فوتی بچے کے لواحقین کو گرفتار کرنے پہنچ گئی، لیکن موقع پر موجود افراد نے معاملے کو مزید خراب ہونے سے روکنے کے لیے پولیس کو واپس کر دیا اور بچے کے ورثاء اپنے فوتی بچے کی تدفین کے لیے اپنے گاؤں روانہ ہو گئے۔
खिची इत्तेहाद पाकिस्तान की सालगिरह योम इजहार मोहब्बत और एकजहती खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदा शाहिद इकबाल खिची तहसील रिपोर्टर तांदियावाला की रिपोर्ट के मुताबिक अपनों से अहद वफा का दिन 29 मई जब खिची बरादरी को एक प्लेटफार्म पर जमा करने और दुनिया भर में बरादरी का पैगाम मोहब्बत और उल्फत और तरवीज का आगाज़ हुआ। 29 मई टोबा टेक सिंह में सजाद अहमद खिची के रिहाइशगाह पर योम इजहार मोहब्बत यकजहती अकीदत एहतराम से मनाया गया। केक भी काटा गया और जो हमसे बिछड़ कर इस जहां फ़ानी से कूच कर गए हैं इनके लिए मग़फ़िरत बुलंदी दर्जात के लिए खुसूसी दुआ का एहतमाम भी किया गया। खिची इत्तेहाद की जन्म से 29 मई को मनाई जाने वाली सालगिरह के मौका पर खिची इत्तेहाद फैसलाबाद के तमाम मेंबरान की शिरकत की, जिसमें उस्ताद इमदाद हुसैन खिची, हाजी फताह मोहम्मद खिची, सजाद हुसैन खिची और हमारे नुमाइंदे हाजी शाहिद इकबाल खिची, नुमाइंदा ऑन न्यूज़ तहसील रिपोर्टर तांदेवाला, मोहम्मद अजान मुजाहिद खिची, सईद अहमद खिची, मोहम्मद रज़ा खिची, शहबाज अहमद खिची, फरीद अहमद खिची, इम्तियाज़ अहमद खिची, मोहम्मद उमैर खिची, मोहम्मद साइम असलम खिची ने शिरकत की। इस मौका पर सब खिची भाइयों ने अहद किया कि हम सब इत्तेहाद के साथ, मोहब्बत के साथ, भाईचारे के साथ एक दूसरे का साथ देंगे। आहर पर खाने का बेहतरीन इंतज़ाम किया गया। वज़ीराबाद से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद हसनैन की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िली जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद अजहर चीमा की जानिब से ग्लोरियस पिज़्ज़ा रेस्टोरेंट पर यौम तकबीर के हवाले से केक काटने और ज़हराने की एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें साबिक़ MNA डॉक्टर निसार चीमा, मुस्लिम लीग नून पंजाब के नायब सदर चौधरी मुस्तनसर अली गोंदल, चौधरी इम्तियाज़ अजहर बागड़ी, अरसलान बलोच, सिटी सदर नून लीग मीर माजिद अली सलार, सिटी जनरल सेक्रेटरी अब्दुर्रहमान चौधरी, खुरम अवैस चीमा, एहसानुल्लाह चीमा समेत दीगर ने कसीर तादाद में शिरकत। इस मौके पर मुकर्रीन का खिताब करते हुए कहना था कि पाकिस्तान की तारीख में हमेशा मुस्लिम लीग नून की मुल्क से वफादारी मोहब्बत का गवाह है। हम 28 मई वाले मुल्क के मुहाफिज और पाकिस्तानी अवाम के वफादार के तौर पर याद रखे जाएंगे। उन्होंने कहा है कि मियां नवाज शरीफ ने अमरीकी और बरतानवी दबाव को मुस्तरद करते हुए असली एब्सोल्युटली नॉट का अमली मुजाहरा किया और अरबों डॉलर्स के ऑफर को भी ठुकरा दिया, लेकिन हिंदुस्तान की जानिब से 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 एटमी धमाके करके मुल्क और कौम के दिल जीत लिए और बताया कि हम खुदादारी पर कभी भी समझौता नहीं कर सकते। शेखपुरा से खबर शामिल करते हैं जहां पर हमारे तहसील रिपोर्टर डॉक्टर मुबशर अली की रिपोर्ट के मुताबिक हल्का PP 144 के MPA शेर अकबर खान की कोट हसैन में अपनी पार्टी वर्कर्स राजा अदनान और राजा नदीम के रहाइशगाह पर आमद। राजा अदनान राजा नदीम के वालिद की वफात पर इजहार अफसोस किया और फातिहा ख्वानी भी की। कोट रंजीत से PTI के मरकजी रहनुमा चौधरी जहीर अब्बास वाला, चौधरी यूनस वाला, मियाँ अरशद, डॉक्टर मजहर हुसैन, राजा नवाज अब्बास मसीह, अरशद मसीह भी इनके साथ मौजूद थे। इस मौके पर उन्होंने इस्लामिक एजुकेटर स्कूल सिस्टम के CEO डॉक्टर मजहर हुसैन से भी मुलाकात की और स्कूल की कामयाबी पर मुबारकबाद दी। का प्रोग्राम में मुमताज़ लीगी रहनुमा बैरिस्टर राना मुश्तबा जमाल ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरीना साथियों के हमरा यौम तकबीर और मियां नवाज शरीफ के मुस्लिम लीग के सदारत संभालने पर केक काटा और मुस्लिम लीग नून को नए जज्बे से अवामी खिदमत के लिए मुतहरिक करने के अज़म का अयादा किया। यौम तकबीर और मियां नवाज शरीफ के मुस्लिम लीग के सदर बनने की खुशी में मुमताज़ मुस्लिम लीगी रहनुमा बैरिस्टर राना मुश्तबा जमाल ने एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया। तकरीब में सीनियर लीगी रहनुमा सेठ इशफाक महमूद, साबिक़ लेडी कौंसलर डॉक्टर तस्नीम कौंसलर, साबिक़ सदर यूथ विंग जमशेद भट्ट, राव अतीक और राना अफजल महमूद समेत लीगी वर्कर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए राना मुश्तबा जमाल का कहना था कि ये वक्त ने साबित कर दिया है कि पाकिस्तान की सियासत से मियां नवाज शरीफ को मानिस नहीं किया जा सकता। हमें फ़ख्र है कि हमारे लीडर ने बैनुल-अक़वामी दबाव के बावजूद एटमी धमाके करके मुल्क को नाकाबिल तस्खीर बनाया। मुल्क की तरक्की के दुश्मनों ने मियां के खिलाफ साजिशें करके इन्हें मुल्क बदरी पर मजबूर किया। अगर मुस्लिम लीग को तसलसल के साथ हुकूमत करने दी जाती तो आज हमारा मुल्क भी तरक्की याफ्ता मालिक की लिस्ट में शामिल होता। तकरीब के एहतमाम पर मुल्क की सलामती के लिए दुआ भी की गई। खबर शामिल करते हैं डोकरी से। ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे आमिर शानू की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील डोकरी के शहर बाढ़ा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो की जानिब से 2.5 बरस कबल अगवा होने वाले मासूम बच्ची प्रिया कुमारी की बाजियाबी के लिए एहतजाज किया गया। पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो के कारकुनों ने फिदा हुसैन तनियों की क़यादत में नेशनल प्रेस क्लब से टाउन हॉल तक एहतजाज किया। कारकुनों के हाथ में प्ले कार्ड, पार्टी परचम और बैनर दी थी। मुजाहरीन फिदा हुसैन तोनियो, सधीर समूह, एजाज कंद हुड़ू, गुलाम मोहम्मद तोनियो और दिगर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तहसील पन्नू आकल के शहर संगरार से 2.5 बरस कबल अगवा होने वाली मासूम बच्ची प्रिया कुमारी ताहाल बाजियाब ना हो सकी है। मासूम बच्ची 32 माह से अगवाकारों के पास कैद है।
سکھر پولیس 2.5 سالوں سے بچی کو بازیاب کرانے میں ناکام بنی ہے۔ انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان، سندھ حکومت اور IG سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ معصوم بچی پریا کماری کو بازیاب کروایا جائے۔ ضلع ہری پور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ آن نیوز کے بیورو چیف طاہر اویس امان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ہری پور کی خصوصی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ہری پور کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ اوورسائٹ کمیٹی نے سینٹرل جیل ہری پور کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس دوران جیل میں اسپتال، کم عمر قیدیوں کے سیل، کچن اور دیگر شعبات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل ہری پور نے افسران کو بریفنگ دی اور کمیٹی چیئرمین نے متعلقہ افسران کو ضروری ہدایات جاری کی۔ مری سے راجہ وکاس نواز کی رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر محمد نعمان شوکت کو بطور ڈپٹی ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ مری چارج سنبھالتے ہوئے 1 سال مکمل ہو گیا ہے۔ آپ نے 1 سال کے اندر محکمہ صحت بالخصوص مری کے تمام بنیادی مرکز صحت کو بہترین طریقے سے چلایا۔ آپ کی سربراہی میں ڈینگی، پولیو، حفاظتی ٹیکوں کی ویکسینیشن اور دیگر صحت کی سہولتیں فراہم کی گئی۔ موجودہ حکومت میں وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کے پروگرام کلینک آن ویلز پر صحت کی سہولت آپ کی دہلیز پر کے تحت مری کے 4 یونین کونسل میں 4 عدد گاڑیاں دی گئی جو کہ مری کے لوکل لوگوں کو صحت کی سہولت ان کی دہلیز پر فراہم کر رہی ہیں۔ اسی طرح مری کے مقامی لوگوں کے تعاون سے یہ سلسلہ انشاءاللہ تعالی آگے بھی جاری رہے گا۔ انشاءاللہ MNA NA 51 راجہ اسامہ اشفاق سرور اور MPA PP 6 بلال یامین اور DC مری آغا ظہیر آباد شرازی کے تعاون سے تمام UC میں موبائل ایمبولینس بھیجی جائیں گی۔ انشاءاللہ بہت جلد بنیادی مرکز صحت کو اپ گریڈ بھی کیا جائے گا۔ اس موقع پر ڈاکٹر نعمان شوکت کا کہنا تھا کہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، سیکرٹری ہیلتھ ڈاکٹر علی جان اور مری کی ایڈمنسٹریشن DC AC اور بالخصوص CAO ہیلتھ مری جناب ڈاکٹر اعجاز خان کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کیا۔ انشاءاللہ تعالی میں مری کی عوام کے لیے صحت کی ہر ممکن سہولت فراہم کروں گا۔ کا رخ کرتے ہیں بہاولپور کی طرف۔ ہمارے کرائم رپورٹر حاجی اختر ہنجا کی رپورٹ کے مطابق تھانہ ڈیراور کی حدود میں جعلی پیر اشفاق کمبو اپنے باپ کے لیے جلاد بن گیا۔ جائیداد کی ہوس نے اندھا کر دیا، اپنے باپ کو مار پیٹ کر گھر سے بے دخل کر دیا۔ دوبارہ واپس آنے پر جان سے مارنے کی دھمکیاں دی۔ باپ کو گھر سے نکال کر اس کے مال مویشیوں، گھر اور ٹریکٹر زبردستی اپنے قبضہ میں لے لیے۔ بوڑھا باپ در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور، تھانہ ڈیراور میں مقدمہ درج۔ مجبور باپ عبدالرشید جس کی عمر 90 سال ہے کا وزیر اعظم پاکستان، وزیر اعلیٰ پنجاب، IG پنجاب اور DPO بہاولپور سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ خبر شامل کرتے ہیں حیدرآباد سے۔ A سیکشن پولیس کو SSP حیدرآباد کی سے کرائم کے خلاف نمایاں کارکردگی پر تعریفی سرٹیفکیٹ اور کیش انعام دیا گیا۔ SSP حیدرآباد ڈاکٹر فرخ علی کی جانب سے A سیکشن پولیس کو کرائم کے خلاف نمایاں کارکردگی پر تعریفی سرٹیفکیٹ 1 لاکھ روپے کیش رقم انعام دیا گیا۔ اس موقع پر SP ہیڈ کوارٹر شاہ زیب چاچڑ اور صدر چیمبر آف کامرس عدیل صدیقی اور دیگر موجود تھے۔ حیدرآباد ڈاکٹر فرخ علی نے DSP لطیف آباد مسعود اقبال کی سربراہی میں SHO انسپکٹر منیر احمد عباسی اور ان کی پوری ٹیم کو گزشتہ ماہ کے دوران کرائم کے خلاف نمایاں کارکردگی دکھانے پر اور خصوصی طور پر گزشتہ دنوں پرائیویٹ کمپنی کے مینیجر سے کیش رقم بینک سے نکلوانے کے بعد گن پوائنٹ پر لوٹنے کی واردات میں ملوث ملزمان کو قلیل وقت میں ٹریس کرتے ہوئے گرفتار کرنے اور ان کے قبضے سے لوٹی گئی تمام رقوم کی برآمدگی پر شاباشی دی اور آئندہ بھی اسی طرح بہادری اور شجاعت کے ساتھ کام کرنے کی ہدایت جاری کی۔ SSP حیدرآباد ڈاکٹر فرخ علی نے گن پوائنٹ پر لوٹی گئی رقم برآمدگی کے بعد پرائیویٹ کمپنی کے مینیجر کے حوالے کر دی۔ رقوم کی برآمدگی پر شہری کی جانب سے پولیس کا اس کارکردگی کی تعریف کی گئی اور پولیس پر اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار کیا گیا۔ حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ چند گھنٹوں میں ہاؤس رابری کو ٹریس کرنے والے ملزمان کی گرفتاری پر SHO باٹی نگر اور ان کی پوری ٹیم SSP حیدرآباد کی جانب سے تعریفی سرٹیفکیٹ اور کیش رقم دی گئی۔ SSP حیدرآباد ڈاکٹر فرخ علی سے کرائم کے خلاف نمایاں کارروائیوں پر باٹی نگر پولیس کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور کیش انعام دیا گیا۔ SSP حیدرآباد ڈاکٹر فرخ علی کی سے بھٹائی نگر اور ویمن پولیس کو ہاؤس رابری کی وارداتوں میں ملوث ملزمان کے خلاف نمایاں کارکردگی پر تعریفی سرٹیفکیٹ اور کیش رقم انعام دیا گیا۔ اس موقع پر SP ہیڈ کوارٹر شاہ زیب چاچڑ بھی موجود تھے۔ SSP حیدرآباد ڈاکٹر فرخ علی نے DSP بلدیہ عنایت علی قریشی کی سربراہی میں SHO تھانہ بھٹائی نگر انسپکٹر محمد اسلم ابڑو اور SHO ویمن انسپکٹر عذرا مجتبہ اور ان کی پوری ٹیم کو گزشتہ ماہ کے دوران جرائم پیشہ عناصر کے خلاف نمایاں کارکردگی دکھانے اور بالخصوص ہاؤس رابری کی وارداتوں میں سرگرم ملزمان کو انتہائی قلیل وقت میں ٹریس کر کے گرفتار کرنے اور لاکھوں روپے مالیت کی چوری شدہ طلائی زیورات اور کیش رقم کی برآمدگی پر شاباشی دی اور آئندہ بھی اس طرح محنت اور لگن کے ساتھ کام کرنے کی ہدایت جاری کی۔ ہاؤس رابری کی اس
ब्लाइंड केस को इंतहाई माहिराना तरीके से ट्रेस करने पर शहरी की जानिब से SSP हैदराबाद डॉक्टर फरख अली और भटाई नगर पुलिस की कारकर्दगी को सराहा गया और पुलिस पर अपने भरपूर एतमाद का इजहार किया गया। जिला हरिपुर से खबर शामिल करते हैं और न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ताहिर अवैस सवान की रिपोर्ट के मुताबिक SP इन्वेस्टिगेशन हरिपुर का अचानक थाना हतार का दौरा। SP इन्वेस्टिगेशन हरिपुर जमीर रहमान ने अचानक थाना हतार का दौरा, थाना के हवालात में मौजूद मुलजिम से पूछताछ की और थाना की सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल का जायजा लिया। SP इन्वेस्टिगेशन ने थाना का रिकॉर्ड चेक किया और इन्वेस्टिगेशन स्टाफ से ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात से मुतल्लिक दरियाफ्त किया। SP इन्वेस्टिगेशन हरिपुर ने अफसरान पुलिस को हदायत देते हुए कहा कि थाना के दूत में गश्तों के निज़ाम को बेहतर बनाएं, ड्यूटी पर जाने से पहले पुलिस अफसरान और जवानों को हिफाजती तदाबीर से मुतल्लिक आगाह करें, ड्यूटी अलर्ट और चौकस रह कर काम करें, जराइम के इस्तात के लिए अपने तमाम तरवसाए बरोए कार लाएं, मशकूक अफराद पर कड़ी नज़र रखें और उनके खिलाफ इंसदादी कार्रवाइयाँ अमल में लाएं, जराइम की बेखनी के लिए हंगामी बुनियादों पर कार्रवाइयाँ करने और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ मौसर कार्रवाइयों की हदायत दी। तफ्तीशी स्टाफ को तमाम इंट्रेस मुकदमात ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात को अपने तमाम तरवसूल को बरोकार लाते हुए जल्द अज जल्द ट्रेस करके मुलव्विस मुल्ज़मान की गिरफ्तारी को यकीनी बनाने और जुडिशनल पॉलिसी के मुताबिक 14 दिन के अंदर मुकदमे में अंदराज चलान को यकीनी बनाएं। खबर शामिल करते हैं मिर्जा अब्दुल जब्बार बेग की रिपोर्ट के मुताबिक पर ग्लोबल सिटी दीना को मजीद खूबसूरत बनाने के लिए खूबसूरत फूलदार फलदार पौधे लगाए दिए गए हैं। खजूर के दरख्त दीगर पौधे लगाए गए। इस मौके पर CEO पर ग्लोबल सिटी दीना ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पौधे लगाना सदका जारिया है। पौधे इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखते हैं, ऑक्सीजन फराहम करते हैं, माहौलियात आलूदगी को कंट्रोल करते हैं। खूबसूरत फूल देखकर इंसान को खुशगवार मूड हो जाता है। फलदार पौधे फल फराहम करते हैं, इंसान इन फलों को खाता है। पर ग्लोबल सिटी दीना नए पौधे लगने से खूबसूरत हो गई है। मैडम नाज मलिक CEO पर ग्लोबल सिटी दीना ने कहा है कि पर ग्लोबल सिटी दीना को मजीद खूबसूरत बनाने के लिए मजीद खूबसूरत पौधे लगाए जाएंगे। पर ग्लोबल सिटी दीना के कस्टमर्स और विजिटर पौधों को देखकर बहुत खुशी महसूस की। पर ग्लोबल सिटी पार्क में बने डांसिंग फाउंटेन और लगे झूले देखकर बच्चों के साथ आई हुई फैमिलीज ने माहौल को देखकर बहुत लुत्फ। जिला हरिपुर से खबर शामिल करते हैं और न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ताहिर अवैस सवान की रिपोर्ट के मुताबिक एपका की कॉल पर हरिपुर में बजट में 10% इजाफे के खिलाफ क्लर्क्स की दफातर को ताले लगाकर मुकम्मल कलम छोड़ काम छोड़ हड़ताल की। 29 मई और 30 मई को हड़ताल होगी। एपका जिला हरिपुर में क़यादत में डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरीट के दफातर के तमाम क्लर्क्स सेक्रेटरीट्स और जुमला मुलाजमीन ने एहतजाजी रैली निकाली और प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करीन का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने जो बजट में जो 10% इजाफा किया है ये मुलाजमीन के साथ मजाक है। एक सूबे में 3 दस्तूर नामंजूर हैं। हुकूमत ने अपनी मरात और तनख्वाहों में 300% इजाफा और मुलाजमीन को 10% पर तनख्वाया जा रहा है, जो किसी सूरत कबूल नहीं। ये एहतजाज की पहली कॉल है। अगर तनख्वाहों में इजाफा ना किया गया तो आपका खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई क़यादत की कॉल पर लब्बैक कहेंगे और गैर मुआयना मुद्दत के लिए कलम छोड़ हड़ताल भी हो सकती है। एपका हरिपुर मरकजी चेयरमैन एपका हाजी असलम खान और सूबाई सदर मोहम्मद सरी खान की क़यादत में मुतहद हैं। हरिपुर में एहतजाज की क़यादत एपका जिला हरिपुर के सदर अख्तर नवाज खान और इनकी काबीना ने की। सऊदी परवेज इलाही इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के फार्मेसी में पुलिस मुलाजिम का पैरामेडिकल स्टाफ से झगड़ा, थप्पड़ों और घूंसों का बेदरीक इस्तेमाल। पुलिस मुलाजिम ने फार्मेसी में मौजूद मुलाजिम को थप्पड़ रसीद की और मुगलजात बोलता रहा। अस्पताल इंतजामिया का इल्ज़ाम हब्स बेजा में रखा गया। मुझे फार्मेसी के मुलाजमीन ने बेदरीक तशद्दुद का निशाना बनाया, दूसरी मंजिल पर ले जाकर भी मारते रहे। पुलिस कांस्टेबल की मदयत में थाना सदर में 4 नामालूम पैरामेडिकल स्टाफ के अरकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। वज़ीराबाद चौधरी परवेज इलाही इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में दिल के मरीज पुलिस कांस्टेबल ममरेस ने दवाई के हसूल के लिए अस्पताल की फार्मेसी के अंदर मौजूद मुलाजिम से दवाई लेने के लिए पर्ची दिखाई। CCTV में देखा जा सकता है कि पर्ची दिखाने के कुछ देर बाद ही पुलिस मुलाजिम ने अमला के फर्द को थप्पड़ रसीद कर दिया। बाद दीगर अमला की मुदाखलत हुई और दोबारा थप्पड़ और घूंसों का इस्तेमाल होने लगा। मामला जब पुलिस हकाम तक पहुंचा तो थाना सदर के SHO और मुलाजिमीन अस्पताल में अमला के अफराद को हिरासत में लेने के लिए पहुँच गए, लेकिन ड्यूटी में मौजूद DMS डॉक्टर बिलाल नासिर कलीर, AMS डॉक्टर मोहम्मद और असिस्टेंट कमिश्नर वज़ीराबाद रब नवाज चौधरी की मुदाखलत पर मामला रफा दफा हो गए। गुज़िश्ता रोज़ पुलिस की जानिब से कार्डियोलॉजी के फार्मेसी के 4 नामालूम मुलाजमीन के खिलाफ कांस्टेबल ममरेज की मदयत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया, जिसमें कांस्टेबल ने इल्ज़ाम लगाया है कि इसे फार्मेसी मुलाजमीन की जानिब से तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। बाद दूसरी मंजिल पर ले जाया गया और
اور وہاں پر بھی تشدد کیا گیا اور حبس بجا میں رکھا گیا۔ اسپتال انتظامیہ کی FIR سامنے آنے کے بعد ہنگامی میٹنگ بلائی گئی، جس میں میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر نعیم اختر، ڈاکٹر فرجاد بٹ ایڈیشنل MS، ڈاکٹر محسن ایڈیشنل MS، ڈاکٹر بلال ناصر کلیر ڈپٹی MS، ڈاکٹر منور ایڈیشنل MS، ڈاکٹر جوہر نواز ڈپٹی MS، فارمیسی انچارج افضل بھٹا اور پیرامیڈیکل سٹاف کے افراد بھی موجود تھے۔ MS ڈاکٹر نعیم اختر نے پولیس حکام سے معاملہ ختم ہونے کے بعد FIR بارے اسپتال عملہ کی تشویش اور تحفظات بارے آگاہ کیا اور پولیس حکام نے انہیں یقین دہانی کروائی کہ معاملے کی شفاف انکوائری ہوگی، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے اسپتال میں موجودہ پیرا میڈیکل سٹاف کو اعتماد میں لیا اور کہا ہے کہ اسپتال انتظامیہ ملازمین کے حقوق کے پاسبان ہے۔ غلط رویے پر سرزنش، لیکن کوئی اسپتال ملازم کے ساتھ زیادتی کرے گا تو اسپتال انتظامیہ اپنے پیرا میڈیکل سٹاف عملہ کے ساتھ ہوگی۔ پیرا میڈیکل سٹاف کے ممبران نے اسپتال انتظامیہ کی مداخلت اور یقین دہانی پر متوقع احتجاج انکوائری تک مؤخر کر دیا۔ اسٹوڈیو سے فی الوقت کے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔ Stay with us.